अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिन भर और मैं हूं आपकी मेज़बान माहम जाहिद और मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात की अंदरूनी कहानी की। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में तारीखी पजीराई की और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़बरदस्त क़यादत का एतराफ़ भी किया। कल जोहराने के बाद से पाक अमरीका ताल्लुकात नई बुलंदियों को छूने को तैयार हैं, जबकि आर्मी चीफ की इस कदर पजीराई से भारत में सोग का सा समा है। इस मौके पर आर्मी चीफ ने ईरान इसराइल तनाज़े के पुरअमन हल पर भी जोर दिया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर से मुलाकात के दौरान ईरान इसराइल कशीदगी पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मुलाकात के दौरान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी में सहूलतकारी पर सदर ट्रंप के तामीरी और नतीजा खेज किरदार पर दिली शुक्रिया भी अदा किया। और इसके साथ साथ सदर ट्रंप ने इलाकाई अमनो इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों की तारीफ भी की है और इंसदादी दहशतगर्दी के शोबे में दोनों ममालिक के माबैन मजबूत ताउन को सराहा है। बातचीत में तिजारत, इक्तिसादी तरक्की, मादनियात, मसनूई जहानत, तवानाई, क्रिप्टो करेंसी और उभरती टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन के फरोग के इम्कानात पर भी गौर किया गया है। इसके क्या असरात होंगे, इस मुलाकात के हवाले से बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है साबिक सफीर जी आर बलोच साहब ने। जी आर बलोच साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। बलोच साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से डोनाल्ड ट्रंप से जो मुलाकात हुई है निहायत ये अहमियत की हामिल थी। ईरान इसराइल जंग के पैराए में अगर देखा जाए और जनूबी एशिया की जियो स्ट्रेटेजिक माहौल के हवाले से देखा जाए, ये मुलाकात कितनी अहमियत की हामिल थी? जी शुक्रिया। पहले तो मैं ख्याल इसका थोड़ा सा हमें कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ेगा कि इस वक्त पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से और हमारे मजबूत, बहादुर और प्रोफेशनल आर्मी के जवान और उनकी क़यादत की काविशों और कौम की मुकम्मल हिमायत और दुआओं के साथ जो हमें अल्लाह ने फतेह हासिल इनायत फरमाई हमारे अज़ली दुश्मन के साथ जो लड़ाई हुई थी उसमें, उसके बाद पाकिस्तान की जो स्टेटस है मेरे ख्याल में वो, और बहुत सारे और भी एनालिस्ट मुझसे एग्री करते हैं कि पाकिस्तान हैज एस्टैब्लिश्ड इटसेल्फ एज ए मिडिल पावर ग्लोबल लेवल पे, नंबर वन। नंबर टू ये है कि दूसरा ये है कि पाकिस्तान के को कंसल्ट करना अमेरिका के लिए इसलिए भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान की जो समझ बूझ है साउथ एशिया के हवाले से, मिडल ईस्ट के हवाले से और बाकी जो इलाके हैं और ग्लोबल जो इश्यूज हैं उस पर उसकी बड़ी अहमियत होती है, क्योंकि हमें हमारी जो जियोस्ट्रेटेजिक लोकेशन है उस वजह से उसको अच्छा समझा जाए या बुरा समझा जाए, लेकिन हम बहुत सारे क्राइसिस से गुजरे हैं, उनका सामना किया है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हर दफ़ा फतेह ही हमें इनायत फरमाई है। तो ये मेरे ख्याल जो दौरा है उसकी अहमियत इस दो तरीके से है। और तीसरी जो अहम है वो है हमारा बढ़ता हुआ ताउन अमेरिका के साथ। तो पहला, जियो स्ट्रेटेजिक कंसल्टेशन, नंबर वन, इन व्यू ऑफ पाकिस्तान इनहैंस स्टेटस एज ए ग्लोबल मिडिल पावर, नंबर वन। नंबर टू, पाकिस्तान के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात और फिर जो क्राइसिस वक्त चल रहा है हमारे नेबरहुड में है, जो कि बहुत अफसोसनाक है, इजराइल की बहुत शर्मनाक जो कार्रवाई है, हीनियस क्राइम्स है और जिससे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया ईरान का। अभी जब हम बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में खबरें ऐसी आ रही हैं कि उस पर बहुत सारा हमला जारी है। तो इन तीनों यकीनन आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा है, बाहमी ताउन को भी फरोग मिलेगा। और जिस तरह की सिचुएशन है, ऐसे में मुलाकात के बाद हम देख रहे हैं कि अमेरिकी सदर ने मीडिया पर बात करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ईरान को बेहतर जानता है और मौजूदा सूरत हाल से खुश नहीं है। ISPR ने भी अपने एलामिये में कहा है कि फील्ड मार्शल और अमेरिकी सदर ने ईरान इसराइल तनाज़े के पूरा अमन हल पर जोर दिया है। आप इन दोनों बयानात को किस तरह से ट्रांसलेट करते हैं और क्या पाकिस्तान इस तनाज़े के खात्मे के लिए कोई किरदार अदा कर सकता है? That's a very important question. मैं समझता हूँ पाकिस्तान कर नहीं सकता, करना चाहिए। इसलिए एक तो बहुत सारी वजूहात है, हमारी अपनी सिक्योरिटी का है मसला कि ईरान हमारा नीबर है, उसके साथ हमारे बॉर्डर्स है, हमारा बहुत ही सेंसिटिव जो प्रोविंस है बलूचिस्तान, जहाँ पे हमें बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं लॉ एंड ऑर्डर के, बहुत सारे चैलेंजेस डेवलपमेंट के भी हैं, और उसके फिर जो अहम चीज़ उसकी ज़्यादा ये है कि वही एक हमारा बड़ा प्रोविंस है जो कि अल्लाह ने उसको मालामाल किया है बहुत सारे जो है वो ज़मीनी दौलत के साथ, बहुत सारे मिनरल के साथ। और अभी जो आ रही है रिपोर्ट्स के गोल्ड
سلور تانبے کے علاوہ جو ریئر ارتھ ہیں وہ بھی بہت ساری وہاں پہ ہیں. تو اس لحاظ سے اس پروونس کی اسٹریٹجک سچویشن بہت اہم ہو جاتی ہے. لہٰذا پاکستان کے نیبرہڈ میں کوئی بھی کرائسس ہو تو اس میں پاکستان کو نہ صرف کہ اس کا حق بنتا ہے، لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایکسپیڈینٹ بھی ہے، بہت ضروری بھی ہے کہ اس میں کردار ادا کرے. تو میں سمجھتا ہوں کردار ادا کر رہے ہوں گے. ان کو بتایا بھی ہوگا کہ یہ اگر مسئلہ حل نہیں ہوتا بات چیت کے ساتھ تو یہ پھر سالہ سال چلے گا. افغانستان جیسا چھوٹا ملک یا ایون باقی جو ممالک جن پہ اس قسم کے حملے کیے گئے کسی ون پریٹیکسٹ آر دی ادر، اس کے آپ اثرات دیکھیے. سوڈان ہو، صومالیہ ہو، عراق ہو، لیبیا ہو، ابھی تک 20 سال پر، بلکہ افغانستان کو دیکھ لیجئے 50 سال ہو گئے، ابھی تک وہاں کوئی اسٹیبل گورنمنٹ نہیں ہو سکی. تو اور وہ ایک بڑا سورس آف انسٹیبلٹی فار دا ریجن اینڈ فار دا ورلڈ ہے. تو اس چیز سے I'm sure ہمارے کمانڈر ان چیف نے ان کو آگاہ کیا ہوگا. اور بالکل عام نقطہ آپ نے اٹھایا ضیاء بلوچ صاحب، اگر امریکہ ایران پر حملہ کر دیتا ہے جس کے شواہد امریکی فوج کے خطے میں اس کی پوسٹنگ سے ملتے ہیں، تو پاکستان کا اس پر کیا موقف ہونا چاہیے، خاص طور پر جب حال ہی میں امریکی صدر اور پاکستانی آرمی چیف کی ملاقات بھی ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی پاکستان کو اگر میں کہیں پہ ہوتا تو یقینی طور پہ اصولی طور پہ میں اس کو قطعی قبول نہیں کروں گا، اس لیے کہ جنگیں جو ہے وہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. وہ چاہے نیوکلیئر ہو، کیمیکل ہو، جو بھی پریٹیکسٹ پہلے لیا گیا ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے لیے ایز اے گلوبل پاور دے مسٹ پلے دیئر پازیٹیو رول. They must play a role of mediation between Iran and Israel بجائے کہ اس کا حصہ بنے. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کسی طرح سے بھی، اور مجھے یقین ہے اس چیز کا کہ پاکستان کبھی بھی ایسا حملہ اگر ہوتا ہے امریکہ یا کسی اور اسرائیل کے جو دوست ملک ہیں یا الائز جو ہیں یا سپورٹر جو ہیں، کسی طرف سے بھی ہوگا، پاکستان اس کی مخالفت کرے گا. ایران ہمارا نیبر ہے، تاریخی دوست ہے، بھائی ہے، اسٹریٹجک جو ہے وہ ہمارے تعلقات ہیں، ہمارا نیبرہڈ ہے. یقینی بات ہے کہ ہم اس چیز کو قطعی قبول نہیں کرتے، اصولی طور کے اوپر، قانونی طور پہ اور مورلی بھی یہ غلط ہوگا. جی مورلی بھی یہ غلط ہوگا. ضیاء بلوچ صاحب ساتھ ہی رہے گا، اسی موضوع پر آگے بھی ڈریں گے. اور ہمیں جوائن کر چکے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب بھی. تو ایران اسرائیل کی بات ہو رہی ہے. اسرائیلی حملوں کے بعد جنگ آج 7ویں روز میں داخل ہو گئی ہے. اسرائیل اور ایران کے ایک دوسرے پر حملوں میں بھی تیزی آ چکی ہے. ایران نے آپریشن وعدہ صادق سوم کے تحت اسرائیل کے خلاف حملوں کی 12ویں لہر میں سیجل میزائلوں کا پہلی بار استعمال کرتے ہوئے اسرائیل کے 4 اہداف کو نشانہ بنایا ہے. ایران کے حملوں سے اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب اور مقبوضہ بیت المقدس کے علاقے دھماکوں سے گونج اٹھے ہیں. حملوں میں اسرائیل کی کئی عمارتیں کھنڈر بن گئی ہیں، جس کے بعد پورے اسرائیل میں خطرے کے سائرن گونج اٹھے ہیں. اسرائیل حکومت نے ایرانی میزائلوں کو روکنے میں ناکامی کا اعتراف کرتے ہوئے اپنے شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایات بھی جاری کر دی ہیں. بالکل صورتحال آگے کس طرف جائے گی. اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ سے جانا چاہیں گے، جیسے کہ بات یہ بھی سامنے آ رہی ہیں اور امریکی میڈیا اس پر رپورٹ کر رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ایران پر اٹیک کیا جائے، لیکن اس کا باضابطہ جو ہے وہ حکم جاری نہیں کیا گیا. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا کی طرف سے بڑا سٹرونگ رسپانس سامنے آیا ہے، اور پہلی مرتبہ باضابطہ طور پر جو چائنا کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ چائنا اتنی خاموشی سے یہ سب کچھ ہوتا ہوا نہیں دیکھے گا. آپ کو آنے والے دنوں میں کیا صورتحال نظر آ رہی ہے؟ اگر امریکہ اس جنگ میں کودتا ہے تو کیا چائنا اور روس بھی اس میں داخل ہو سکتے ہیں؟ جی ہاں، دیکھیں میرے خیال میں جو ابھی کی جو ڈیولپمنٹ ابھی تک تو ایسا کوئی ڈیسیجن لیا نہیں ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ ڈفرینٹ آپشنس کو ورک آؤٹ کر رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اور پریزنٹ تو یہ جو ہے مجھے لگتا ہے ایک پریشر ٹیکٹکس ہے، اور جس میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے جو ایئر ڈیفنس سسٹم تھا یوکرین سے شفٹ کیا ٹو مڈل ایسٹ، اور جو ریفیلنگ کے جہاز تھے وہ شفٹ کر دیے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک ایئر کرافٹ کیریئر بھی موو کرا دیا. تو میرے خیال میں ایک پریشر کے طور پہ ایک پوسچرنگ کی ہے. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم دیکھیں کہ اس میں الٹیمیٹ انٹرسٹ جو اسرائیل کا ہے وہ چاہتا ہے کہ امریکہ ایکٹیولی اس میں انوالو ہو، کیونکہ جو نیوکلیئر انسٹالیشن نیتانز کا ہے یہ آلموسٹ دیکھیں 6 میٹر یہ ڈیپ ہے، جبکہ فردوں کا جو نیوکلیئر انسٹالیشن ہے 1/2 مائل انڈر دی گراؤنڈ ہے. اس کے لیے جو ان کے پاس جو ویپن سسٹم اویلیبل ہے وہ اس کو کچھ نہیں کر سکتے ہیں انلیس امریکہ اس میں انوالو ہو. وہ چاہتے ہیں B-252 B-2 بمبرز جو ہیں
ان کو یوز کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد وہ ان کو وہ انسٹالیشن کو ڈسٹرائے کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے دیکھیں ان کی تمام کوششیں اسی پہ ہیں. اور لیکن جس طریقے سے ایران کا رسپانس جا رہا ہے، اور دیکھیں میرا خیال میں جس طریقے سے آج کی ہوئی جو اسٹرائکس ہوئی ہیں صبح، اور اس سے وہاں پہ جو پینک کریٹ ہوا ہے اکراس اسرائیل، اور اسرائیل دیکھیں نا اس کا ٹوٹل لینتھ اس سے 472 کلومیٹر ہے، جبکہ اس کی نیئرسٹ پوائنٹ پہ وڈتھ از 15 کلومیٹر. اب اس طرح کنٹینیوس اٹیکس ہوں گے. دیکھیں اگر 30 میزائل بھی فائر ہوتے ہیں تو اس میں تو 5-6 جا کے لگتے ہیں، تو ان کا جو ڈیفنس سسٹم ہے دیٹ ہیز بین بریچ، اور جو سائیکالوجیکل ایک بیریئر تھا دیٹ ہیز بین بریچ، اور لوگوں میں جو ایک سائیکالوجیکل امپیکٹ ہے، لوگوں میں خوف و ہراس ہے، لوگ وہاں اسرائیل کو چھوڑ کے وہاں سے نکل رہے ہیں. اور ایک اور بات طے ہے کہ اسرائیل اپنے بل بوتے پہ خود ہی نہ وہ حماس کو شکست دے سکتا ہے، نہ ایران تو بہت بڑا ملک ہے، ایک بڑی سویلائزیشن ہے، ایک بڑی ہسٹری ہے. تو میرا خیال میں اتنا آسان نہیں، لیکن ڈپینڈز نو ابھی جو امپورٹنٹ چیز ہے وار اسٹیمنا کس کا کتنا ہے، کیا کتنے میزائل. اب لوگوں کی اسسمنٹ یہ بھی ہے جو میزائلس کی فائرنگ میں کمی جو آ رہی ہے، مثال کے طور پر انیشلی 100 کے حساب سے جا رہے تھے، ابھی 30 پہ آ گئے ہیں، 25 پہ آ گئے ہیں. تو کیا یہ انڈیکیشن ہے کہ ان کے پاس دے آر رننگ شارٹ آف میزائلس. تو بہت سارے پھر سینکشنز بھی ہیں. اگر امریکہ کی انوالومنٹ ہوتی ہے تو اس کے سیریس کانسیکوینسز ایران کے لیے بھی ہوں گے. الٹیمیٹ آبجیکٹیو میرا خیال میں نیوکلیر سے زیادہ یقیناً مسعود صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ اس کے اثرات تو ہوں گے اگر امریکہ کی انوالومنٹ ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل جوہری مذاکرات بھی جنیوا میں ہونے جا رہے ہیں، اور اس کا کیا اثر ہوتا ہے وہ بھی دیکھنے میں آئے گا. جی آر بلوچ صاحب، امریکہ کی جانب سے ایران پر حملوں کی دھمکی اور مکمل سرنڈر کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. ایران اس کو ماننے سے انکاری ہے، معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن اور مکمل خاتمے کے عدم استحکام کی جانب بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے ایسے میں وہ کون سے نکات ہو سکتے ہیں جن میں کوئی درمیانی راستہ نکلے اور ون ون سچویشن پیدا ہو سکے؟ دیکھیے، یہ بڑا کمپلیکس ایشو اس لیے ہے کہ امریکہ کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی فارن پالیسی جو ہے وہ مکمل طور پہ اسرائیل اور اسرائیلی لابی جو ہے، جو کہ زائونسٹ لابیز ہیں، جو کنٹرول کرتی ہیں امریکہ کے میڈیا کو، اس کے بینکنگ چینلز کو، اس کی ٹیکنالوجی کو، وہ اور ان کی ایک میڈیا کو مکمل طور پہ کنٹرول کرتے ہیں. اور اس وقت جو ہے وہ ریپبلکن پریزیڈنٹ ہے، وہ ہی میں بھی پوزنگ ایز انڈیپینڈنٹ، لیکن اس کے بھی ارد گرد ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اس کے ڈیسیشن کو پرو اسرائیل کی طرف ٹریٹ کروا سکتے ہیں. تو خطرہ ضرور موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا چلوں کہ اس وقت امریکہ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ امریکہ کو اس میں نہیں شامل ہونا چاہیے اس کانفلکٹ کے اندر. اور اس میں خاص طور پہ جو ماگا ہے، میک امریکہ گریٹ اگین، جو کہ بیسک پلانک ہے اس کے سپورٹ کا، 3 دفعہ جنہوں نے اس کو جتوایا ہے، فنڈنگ بھی دی ہے، ووٹ بھی دی ہے، تو وہ تمام کے تمام جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ اس کے خلاف ہے. وہ سب سے بڑا جو اس کا اسٹیون جو تھا، وہ جو کہ بڑا سپورٹر تھا اور اس کے پہلی پریزیڈنسی میں اس کے ساتھ بھی تھا، تو وہ بھی اسٹیون بینن جو ہے، تو وہ بھی کہتا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ ہی از ڈائیورٹنگ فرام ہز ایکچوئل ایجنڈا. اور ایجنڈا ان کا یہی تھا کہ ہم باہر کی کوئی لڑائی نہیں لڑیں گے. لیکن اب یہ لگ رہا ہے اسٹیٹمنٹ سے، اگر یہ جیسچرنگ نہیں ہے اور واقعی اس کے پیچھے کوئی فیصلہ ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے، تو یہ انٹرنلی بھی بہت سارے تضادات کا شکار ہو سکے گا. ایک تو یہ انٹرنل مسئلہ ہے. دوسرا یہ کہ اس وقت بھی دنیا کے اندر کوئی کنسنسس نہیں ہے کہ اتنی بڑی جنگ لڑی جائے، اس کو کنٹین کیا جائے، کیونکہ نیوکلیر پاور اگر ایران نہیں بھی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو اس کی انرچمنٹ ہے وہ اس لیول پہ ہے کہ وہ انٹرنلی ریجن ایران کو بھی نقصان ہو سکتا ہے اور ریجن کو بھی ہو سکتا ہے. اور اس کی اپنی جو ابھی تک جو طاقت ہمارے سامنے نظر آئی ہے میزائلز کی اور باقی جو عسکری قوت ہے ایران کی اس کے ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کی، تو وہ لگتا ہے کہ وہ they seem to be on a course of mutual destruction. میڈ والے کورس کے اوپر اگر نیوکلیر نہیں تو ان میزائل کے زد میں آ کے، اور اسرائیل کی کیا کتنا رقبہ ہے. اہم نکات اٹھائے ہیں، لیکن بریگیڈیئر صاحب، صدر ٹرمپ کے سنسنی خیز بیانات کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کل اقوام متحدہ میں سلامتی کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے تاکہ ایران کا مسئلہ بات چیت سے حل ہو سکے. آپ کے خیال میں کیا عالمی برادری ایک ممکنہ جنگ جو عالمی سطح پر پھیل سکتی ہے اس کو روکنے میں کامیاب ہو جائے گی، یا پھر حسب معمول نشستن گفتن برخاستن ہوگا؟ نہیں، میرے خیال میں دیکھیں، آلدو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی اتنی ہم ویٹیج نہیں ہم نے پاس میں ان کے
स्टैंडर्ड्स देख लिया था कि देखा कि अपने डिसीजंस को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं, जब आप करेंगे वीटो हो जाएगा। सेकेंडली लेकिन ये सीरिया अपना जो रशिया है और चाइना के बड़े स्ट्रांग स्टेटमेंट आए हैं, पास में भी उन्होंने मजम्मत भी की है। अभी भी जिस तरह प्रेसिडेंट पुतिन ने भी कहा था कि हम तैयार हैं कि मीडिएट करवाने को मैं तैयार हूं, तो उस वक्त ट्रम्प ने कहा कि आप कंसंट्रेट करें यूक्रेन के इशू पे, लेकिन चाइना की तरफ से एक स्ट्रांग स्टेटमेंट आया है। और लेकिन मेरे ख्याल में जिस तरीके से कल की यकीनन बातचीत जो हुई है फील्ड मार्शल के साथ, तो उसमें यकीनन ये चीजें भी ज़रा बहस आई होंगी, क्योंकि देखिए खित्ते में कोई नहीं चाहता है कि यहाँ पे ऐसा कोई खिता डिस्टेबलाइज हो जाए और यहाँ पे के मसले मसाइल हो, कैजुअलिटीज हो। देखिए ईरान अपने दिफा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, और अब देखिए इनके पास डिफरेंट ऑप्शंस अभी भी हैं, और जिस तरह स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात हो रही है वो अभी तक कोई छड़ा नहीं है। अगर वहाँ वो ब्लॉकेट होता है तो वो मसाइल हो सकते हैं, और इसके बाद जब ज्यादा प्रेशर आएगा एनपीटी से ये निकल सकते हैं। तो बहुत सारे अभी भी इनके पास ऑप्शन है, और जिस तरीके से अभी डिपेंड करता है, मैंने कहा वार स्टेमिना क्या है, मिसाइल्स इनके पास कितने रह गए हैं, और इनके पास एक नेवल फोर्स है जो किसी हद तक एक इफेक्ट क्रिएट कर सकती है। बाकी इनके पास तो कुछ नहीं है। असल मसला ईरान के ऊपर सैंक्शंस का था, तो देयरफॉर अपने आर्मी को वो डेवलप नहीं कर सके हैं, और इसके बाद तो मेरे ख्याल में उस हिसाब से बहुत मुश्किलात है। और जिस तरीके से अभी उनके फॉरेन मिनिस्टर है लेफ्ट यूरोप, और वहाँ पे जाके वो फ्रांस, जर्मनी और यूके के फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल में वो एक पॉजिटिव स्टेप है, क्योंकि इसमें यूरोप एक कलीदी किरदार अदा यकीन कर सकते हैं। बिसाइड द फैक्ट कि इन्होंने जब अभी रेजोल्यूशन पास हुई थी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी में, तो उन्होंने ईरान के खिलाफ वोट किया था, बट स्टिल मेरे ख्याल में स्टिल वो आप प्रिवेल कर सकते हैं, क्योंकि यूरोप का एक थोड़ा सा डिफरेंट एंगल है जब हम कंपेयर करते हैं विद अमेरिका। सो देयरफॉर मेरे ख्याल में ये सारा कुछ जो कुछ हो रहा है, एक पोस्चरिंग हो रही है, एक थ्रेट किया जा रहा है कि आप बातचीत कर लें और आप यू शुड गिव अप। एक तो ये न्यूक्लियर जो आपने बातचीत की तरफ तो जा ही रहे हैं, बातचीत के बाद क्या होगा ये भी सूरत हाल तो सामने आएगी। लेकिन इसराइल ने आज ईरान के एटमी रिएक्टर्स पर हमले किए हैं और उन्हें तबाह करने का भी दावा किया है, तो क्या इसराइल ईरान पर हमले करके और उसे नॉन न्यूक्लियर करने के मकासद पूरे कर चुका है? और अगर कर चुका है तो वो जंग जारी रखने पर क्यों मोसर है, जबकि हम देख रहे हैं कि ईरान ने जिस बहादुरी और कुव्वत बर्दाश्त से इसराइल का मुकाबला किया, इसका इतराफ तो मुखालिफिन भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर यह भी सवाल पैदा होता है कि अपने दम पर ईरान कब तक मुकाबला कर सकता है? देखिए, एक तो मैंने कहा कि वार स्टेमिना बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है जंगों में, और उसको पता चलता है कि आपके लॉजिस्टिक्स, आपके वेपन्स इक्विपमेंट मैटर करते हैं। लेकिन दूसरा यह है, इजराइल ने अपने जो ऑब्जेक्टिव से, चाहे वो मिलिट्री ऑब्जेक्टिव से या पोलिटिकल ऑब्जेक्टिव, दोनों हासिल नहीं किए हैं। देखें जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन जो ईरान के हैं वो अक्रॉस ईरान है, लेकिन इसमें दो बड़े अहम हैं। एक तो नितान्स का है जिस पे हमला हुआ था, लेकिन उस पर इतना डैमेज नहीं कर सके, क्योंकि ये बताया यही जाता है जो न्यूक्लियर इनरिचमेंट है वो सबसे बेस में है। दैट इज वन थिंग। और मैंने आपको बताया था ये 6 मीटर अंडर द ग्राउंड है। और दूसरा जो अनदर मेजर है फर्दो वाला है, जो बिल्कुल विच इज आधा मील ग्राउंड के अंदर है। सो आप अंदाजा कर सकती हैं कि अगर ये इसीलिए वो B-2 बम्बर्स की तलाश में है, और वो वेपन सिस्टम है 30,000 पाउंड के जो अमेरिका के पास है। दैट्स वाई वो अट्रैक्ट कर रहे हैं अमेरिका को कि आए और फर्दो को डिस्ट्रॉय करें। जब ये नितान्स और फर्दो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे तो फिर वो उनके जो ऑब्जेक्टिव से अचीव हो सकते हैं। आज इन्होंने एक और जो था खुंदाब का जो एक हेवी वाटर रिएक्टर कॉम्प्लेक्स था, वहाँ भी इन्होंने स्ट्राइक्स किए हैं, क्योंकि वो यही कहते हैं कि इधर से भी सब्सिक्वेंटली इस पानी को जब वो डेवलप करते हैं जो प्रोसेस, तो आगे ये जाके इसमें कोई प्लूटोनियम या इस तरह कोई चीज़ है न्यूक्लियर वेपन के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो वो भी इसकी तरफ से एक डेवलपमेंट वहाँ पे हो रही है। लेकिन ये है कि इजराइल एम अचीव नहीं कर सका है। अल्टीमेटली देखें कि जिस तरह कहा कि ये करेंगे कोशिश, जिस तरीके से अभी रजा पहलवी जो है वो लॉन्च हो चुका है, ही एक्टिव यूरोप में है और वो बातें कर रहा है कि मैं वापस आ गया, हम ये कर सकते हैं। सो अल्टीमेट एफर्ट्स इनकी यही होगी रजीम चेंज के लिए, जिस तरह हमने पास में देखा है कि जिस तरीके से आप देख लें कि लीबिया में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, और फिर सीरिया में जो रजीम चेंज हुए हैं। तो ये मुश्किलात हैं, और ये है कि अब कभी वो बातें कर रहे हैं कि हम टारगेट करेंगे, कभी ये करेंगे, तो बहुत सारे मसाइल हो सकते हैं।
تو لیکن ابھی تک سچویشن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہ امریکہ نے نہ اسرائیل نے آبجیکٹیوز اچیو کیے، بلکہ ایران ہیز ڈسپائٹ آل دیٹ سینکشن مشکلات کے باوجود اپنا ریزالو شو کیا ہے، اور ڈومینیٹ ایٹ لیسٹ یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر انہوں نے ایک خوف کی فضا قائم کر دی ہے کہ بالکل بریگیڈیئر صاحب، آپ نے درست کہا کہ ایران کے حملوں کے بعد اسرائیل میں اس وقت خوف کی فضا ہے، اور ایران نے 400 میزائل وہ اب اس مرحلے میں داغے ہیں، اور 1000 ڈرون سے حملہ کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، جیرا بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بریگیڈیئر مسعود خالد، بہت بہت شکریہ۔ اور 7 روز اس جنگ کو مہم، آج 7واں روز ہے، اور حالات جو ہیں وہ اس میں کشیدگی ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ دوسری طرف انٹرنیشنل پلیئرز بھی میدان میں آ گئے ہیں، اور مذاکرات کی کوششیں بھی اس وقت آگے بڑھی ہیں، میں جو ہے جوہری مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں، اور دیکھنا یہ کہ اب یہ مذاکرات ہو تو بہتری آئے گی تاکہ خطے کے امن کو نقصان نہ ہو۔ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 3 ججز کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں تبادلہ آئینی اور قانونی قرار دیتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی جانب سے دائر کردہ درخواستیں مسترد کر دی ہیں۔ عدالت نے 3-2 کے تناسب سے جاری کردہ مختصر فیصلے میں کہا ہے کہ صدر مملکت سینیورٹی کے معاملے کو جتنی جلدی ممکن ہو سکے طے کریں۔ جب تک صدر مملکت سینیورٹی طے نہیں کرتے، قائم مقام چیف جسٹس سردار سرفراز ڈوگر ہی بطور قائم مقام چیف جسٹس امور سر انجام دیتے رہیں گے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمیں جوائن کر لیا ہے سابق اٹارنی جنرل ایڈوکیٹ راجہ خالد صاحب نے۔ راجہ خالد صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ جو سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ ججز کے تبادلے کو آئینی اور قانونی قرار دے دیا ہے، اس فیصلے پر آپ کی کیا قانونی رائے ہے؟ جی دیکھیے، میں پہلے بھی اس پہ اپنی معروضات پیش کر چکا ہوں، آپ کے پروگرام میں بھی اور باقی چینلز پہ بھی، کہ آرٹیکل 200 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، وہ صدر پاکستان کو امپاور کرتا ہے، یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ کسی بھی صوبے سے کسی بھی جج کو، ہائی کورٹ کے کسی بھی جج کو دوسرے صوبے میں ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ اس کے لیے جو شرط رکھی گئی ہے وہ یہ کہ جس جج کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہو اس کی کنسنٹ لازمن ہے، اور جس چیف جسٹس کی کورٹ سے اسے لیا جا رہا ہو، یعنی لاہور ہائی کورٹ سے ان ججز کو لیا گیا، سرفراز ڈوگر صاحب کو لیا گیا جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں، تو اس صوبے کا جو چیف جسٹس ہے اس کی کنسنٹ لازمن تھی۔ جس صوبے میں یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہیں ٹرانسفر کیا جا رہا تھا تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی کنسنٹ بھی لازمن تھی۔ پھر اسی طرح جو چیف جسٹس آف پاکستان تھے انہیں کنسلٹ کرنا تھا پریزیڈنٹ آف پاکستان نے، ان کی کنسلٹیشن بھی اس میں لازمی تھی۔ تو یہ سارا جو کنسلٹیشن کا پروسیس تھا اس سے گزر کے تو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے ان ججز کو ٹرانسفر کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ یہ بالکل آئین کا جو ایکسپریس پروویژن ہے راجہ صاحب، یہ جو سینیورٹی کا جو معاملہ ہے اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ سینیورٹی جب لاہور ہائی کورٹ سے گئے ہیں تو ان کی وہ سینیورٹی دیکھی جائے گی، یا جس جگہ پر وہ ٹرانسفر ہوئے ہیں وہاں سے ان کی سینیورٹی شروع ہوگی؟ جی دیکھیے، سینیورٹی کا اصول یہی ہے کہ ایک جج یا جو بھی، یعنی اگر آپ کسی سرکاری ملازم کی بھی اپائنٹمنٹ کی ڈیٹ دیکھیں تو سینیورٹی وہاں سے شروع ہوتی ہے، ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ سے۔ اگر وہ سرکاری ملازم سول سروینٹ کہیں پہ ٹرانسفر ہوتا ہے اپنے ڈپارٹمنٹ میں تو وہ اپنی سینیورٹی کیری کرتا ہے۔ یہاں اسلام آباد سے اگر کسی کی لاہور ٹرانسفر ہوتی ہے یا کراچی ٹرانسفر ہوتا ہے تو وہ اپنی سینیورٹی ساتھ لے کے جاتا ہے۔ لائک وائز ادھر بھی ایسے ہی ہے کہ یہ جو جج ہیں سرفراز ڈوگر صاحب جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں، ان کی مثال لے لیجئے کہ یہ لاہور ہائی کورٹ میں یہ 15ویں نمبر پہ تھے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے تو ججز کی ٹوٹل اسٹرینتھ ہی 13 ہے، 15ویں پہ ہو نہیں سکتے، ایک ویسے یہ الگ سے بات ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ سے ججز کی سینیورٹی ہمیشہ ریکن ہوتی ہے۔ ان کی ڈیٹ آف اپائنٹمنٹ کے مطابق جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ ٹرانسفر ہوئے تو اس سے پہلے موجود ججز میں یہ سب سے سینئر قرار پائے، یہ ان سے سینئر تھے ایز اے جج آف ہائی کورٹ، جب ان کی اپائنٹمنٹ ہوئی تھی یہ سینئر تھے، تو لہٰذا یہ اپنی سینیورٹی کے ساتھ گئے ہیں، اور یہی اصول ہے ٹرانسفر کا سرکاری اداروں میں یا سرکاری ملازمین کے اندر بھی، اور یہی ہائی کورٹس میں بھی ٹرانسفر اور سینیورٹی کے حوالے سے تو آپ نے بتا دیا۔ سر، ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ آئینی بینچ میں بھی تبدیلیاں کی گئی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آئینی بینچز کی جو مدت ہے وہ 30 نومبر تک بڑھا دی گئی ہے، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے، یہ تو ایکسٹینڈ کرتا ہے ظاہر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، ٹھیک ہے، یہ ان کا اختیار ہوتا ہے کہ 6 ماہ کے لیے تھا، پھر اسے ایکسٹینڈ کرتے رہے،
जुडिशल ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसके हेड को भी और बाकी लोगों को भी। तो ये इख्तियार है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, उन्होंने अपने इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए किया। ये बिल्कुल कानून और आइन की स्पिरिट के मुताबिक है, और 26th अमेंडमेंट जो हुई कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में उसकी स्पिरिट के एन मुताबिक है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका एडवोकेट रजा खालिद साहब, आपने हमें वक्त दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील फेज़ 2 का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है। मरियम नवाज क्लिनिक ऑन व्हील पर सवाल होकर स्टेज पर पहुंची और वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर ने गाड़ी चलाई और वज़ीर आला ने मुतल्लिका ज़िला की CEOs को क्लिनिक ऑन व्हील वैन की चाबियां भी उनके सुपुर्द कर दी। और इस मौके पर मरियम नवाज शरीफ ने डॉक्टर्स और तिब्बी अमले से मुलाकात भी की। इसके अलावा अद्वियात, दस्तयाब मेडिसिन और ग़िज़ाई क़िल्लत के लिए इमरजेंसी फूड का दौरा भी किया। पंजाब में मजमूई तौर पर 911 क्लिनिक ऑन गाड़ियाँ सेहत की खिदमात फराहम करेंगी और DG खान के कबायली इलाके में 9 क्लिनिक ऑन व्हील गाड़ियाँ मखसूस की गई हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने जो क्लिनिक ऑन व्हील फेज़ 2 का बाकायदा इफ्तिताह किया है, बात करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया ब्यूरो चीफ लाहौर अरसान रफ़ीक भट्टी ने। भट्टी साहब बताइएगा, ये मंसूबा है क्या और क्या इतना सक्सेसफुल है कि इसके फेज़ 2 की जाने बढ़ा जा रहा है और इससे लोगों को क्या फ़ायदा होने जा रहा है? जी बिल्कुल, इससे मंसूबे में अब तक जो है 95 लाख लोगों को जो है क्लिनिक ऑन व्हील्स या उनके दहलीज पर जो है जाकर इलाज किया गया है। इसमें दूर दराज इलाके, खासकर जनूबी पंजाब के वो दही इलाके जहां पर डॉक्टर का तस्वुर या बेसिक हेल्थ यूनिट और रूरल हेल्थ सेंटर जो है वो काम नहीं सही फाल तरीके से कर रहे थे, तो वहाँ पे ये क्लिनिक ऑन व्हील्स हैं। वहाँ पे ये शहर शहर गांव गांव करिया करिया जाएंगी गाड़ियाँ, और ये चलता फिरता एक छोटा ऑपरेशन थिएटर भी है। इसमें जिचा बच्चा सेंटर, हिफाजती टीके, फैमिली प्लानिंग, मलेरिया, ज़ियाबितस, जल्दी इमराज और बच्चों के इमराज की बेहतरीन सहूलियात मौजूद हैं। ये कुल 911 गाड़ियां और खासकर जो जनूबी पंजाब के एरियाज हैं उनमें ये गाड़ियां जो हैं ये दी गई हैं। पहले मरहले में 245 गाड़ियां जो थी वो भी जनूबी पंजाब में ज्यादातर चल रही थी, और अब 667 गाड़ियां यानी कुल 911 गाड़ियां जो हैं ये दी गई हैं, जिसमें मेडिकल आलात भी नस्ब हैं। और इसमें जो इसका तरीकेकार ये कि पहला जो मरहला है वो बड़े सक्सेसफुल तरीके से, यानी 245 जैसे कि आपने कहा कि गाड़ियां पहला मरहला बड़े ही सक्सेसफुल तरीके से रहा है। ये जो गाड़ियां रवा दवा हैं ऑलरेडी उसमें अमला मौजूद है, सेहत की सहूलियात तमाम तर हैं, इस हवाले से बताएगा। और अगर आप कह रहे हैं कि सक्सेसफुल रहा है, फेज़ 2 का आगाज़ हो गया, तो इसके निस्बत अगर हम देखें तो अस्पतालों की, जो सरकारी अस्पतालों की सूरत है वो तो बहुत अबतर है, वहाँ क्यों नहीं ध्यान दिया जाता, वहाँ क्यों नहीं इस तरह से फंड्स लगाकर उनको बेहतर किया जाता? जी बिल्कुल, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। इसमें यह है कि वज़ीर आला ने गुज़िश्ता रोज अपनी तकरीर और आज सुबह भी अपनी तकरीर जब उन्होंने दोबारा की दूसरे मरहले के आगाज पर, तो उनका ये कहना था कि यहाँ पे मोनोपोलीज कायम है, कुछ डॉक्टर्स की भी हैं, कुछ वहाँ पे इंतजामिया जो है उनकी हैं, कुछ लोगों की मोनोपोलीज कायम है जो अद्वियात महंगे दामों बेचते हैं और यहाँ देते नहीं है मार्केट में आम लोगों को। तो इसमें मुफ्त अद्वियात दी गई 245 गाड़ियों से। उनके साथ साथ दहलीज पर जो है वो क्लिनिक आपका खड़ा है, आपको जो बीमारी है, जो आपको तशखीस होनी है, उनमें टेस्ट भी मौजूद हैं। और अस्पतालों की जो बात है उस पर भी उनका ये कहना था कि उनकी पूरी कोशिश है कि मुफ्त अद्वियात की फरहमी कम अज कम जो बड़े शहरों के अस्पताल हैं जहाँ पे मरीजों का इनफ्लो ज्यादा है, उनकी फुटफॉलिंग ज्यादा है, वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा मुफ्त अद्वियात दें। इन जो तमाम क्लिनिक, जो पहला मरहला जो क्लिनिक ऑन व्हील्स या मरियम नवाज क्लिनिक का जो है पहला मरहला कामयाबी से इसलिए हमकिनार हुआ कि इसमें तमाम बेसिक अद्वियात जो आम लोगों की जरूरत होती है वो मौजूद थी। इनमें वो तमाम बेसिक टेस्ट जो थे वो मौजूद सही पाए गए और वहाँ से हो जाते थे। और उसमें एक लैब टेक्नीशियन मौजूद है, एक डॉक्टर मौजूद है, और खवातीन के लिए जो गायनी का मसला है, जो जिचा बच्चा सेंटर जो है वो भी इसमें मौजूद है। लेकिन अरसान रफीक भट्टी, आप ये बताइए, जैसे कि सरकारी अस्पतालों की बात हो रही है तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, ये मंसूबा बहुत अच्छा है नो डाउट, लेकिन उस सेक्टर में भी तो कुछ हमें इस्लाहात लानी चाहिए और डॉक्टर्स की वहाँ पर बड़ी कमी है। आप खुद भी बता रहे हैं 48-48 घंटों की शिफ्टें लगती हैं डॉक्टर्स की, तो उस सेक्टर के लिए भी क्या कुछ किया जा रहा है? जी बिल्कुल, अभी जो है ये जो आपके मेन जो शहर में टर्शरी केयर हॉस्पिटल और बड़े जो अस्पताल हैं उनके लिए जो है एक जामिया मरबूत जो प्लान है वो बना लिया गया है। और उसमें ये कहा गया है जो प्रोफेसर हजरात हैं उनके ड्यूटी टाइम जो है उनको बेहतर किया जाएगा। मेरी वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर से आज बात हुई तो उनका यही कहना था कि हम एक जामिया प्लान लेके आ रहे हैं, बहुत जल्द नाफिज करेंगे तमाम बड़े अस्पतालों में, ताकि जो प्रोफेसर हजरात जो हैं वो यहाँ पर तशरीफ रखें अपने जगहों पर और वहीं पर बैठें और मरीजों को कम अज कम जो है 6 से 7 घंटे, अभी तो वो तकरीबन 1 से 1.5 घंटा यानी 11 बजे प्रोफेसर का राउंड होता है और 1 घंटे में खत्म हो जाता है, तो वो कम अज कम 5 से 7 घंटे के दरमियान उनका टाइम
फिक्स करेंगे ताकि वो प्रोफेसर हजरात बैठे और जो दूसरे डॉक्टर हैं जिनको आप यंग डॉक्टर्स कहते हैं उनके भी टाइमिंग और उनकी ड्यूटी आवर्स जो हैं उतने किए जाएं ताकि एक जो इंसानी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अरसाल रफीक भट्टी, हमें आगाह कर रहे थे। क्लिनिक ऑन फेज 2 का ये मंसूबा है और मरियम नवाज काफ़ी मुतहरिक नजर आ रही हैं, मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों के दौरे भी किए हैं, तालीम के हवाले से भी काफ़ी मुतहरिक हैं, आवाम को सहूलियात देने में पेश हैं और बहुत ही अच्छा मंसूबा है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि सरकारी अस्पतालों में भी काम हो, क्योंकि बहुत ही खस्ता हाल इमारतें होती हैं, बहुत ही बुरा आलम है जो सरकारी अस्पतालों का। अगर वो बेहतर हो जाए तो और भी बहुत बेहतरीन काम हो जाएगा। इसी के साथ ही प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।